my name is Meenu. Welcome to FM सेहत ज़िंदगी किड्स स्पेशल पॉडकास्ट। मेरे साथ हैं डॉक्टर तैयबा जो बच्चों की डॉक्टर हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम मीनू, क्या हाल है आपका? मैं ठीक हूँ। थैंक यू फॉर कमिंग टू द शो। आज मैं बच्चों के हवाले से कुछ सवाल पूछूंगी, तो क्या इजाज़त है? जी ज़रूर, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। अच्छा डॉक्टर साहिबा, मेरा आपसे पहला सवाल ये है, बच्चों को वैक्सीन की ज़रूरत क्यों होती है? जी मीनू, ये आपका बहुत अच्छा पर्टिनेंट और ज़रूरी क्वेश्चन है। वैक्सीन की ज़रूरत इसलिए होती है कि वैक्सीन हमें क़ुव्वत मुदाफ़ियत देता है बहुत सी डिजीज़ के अगेंस्ट। और आपको मैं एक मज़े की बात बताऊं, जो ज़्यादातर वैक्सीन्स हैं वो जो जर्म्स वो डिज़ीज़ कॉज करते हैं उन्हीं को वीक करके बॉडी में इंट्रोड्यूस करते हैं। तो जब वो वीकेंड फॉर्म ऑफ जर्म्स बॉडी में इंट्रोड्यूस होती हैं तो वो इतनी कमज़ोर होती हैं कि बॉडी में डिज़ीज़ तो कॉज नहीं कर सकती, लेकिन बॉडी की इम्यूनिटी को इन्हेंस करती हैं। यानी आपकी बॉडी उन वीक जर्म्स के अगेंस्ट एक इम्यून रिस्पॉन्स, जिसे हम कहते हैं, क़ुव्वत मुदाफ़ियत का मुज़ाहरा करती है, ताकि नेक्स्ट टाइम अगर वाक़तन वो जर्म आपकी बॉडी में एंटर हो तो जो आपने उस जर्म के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनानी सीखी हैं वो आपकी बॉडी फटाफट बना दे और वो जर्म आपकी बॉडी से निकल जाए। वैक्सीन्स हम बच्चों को इसलिए लगाते हैं ताकि वो बीमारियों से महफूज रहें और उनके फ्यूचर में उनकी हेल्थ जो है वो बेहतर रहे। अच्छा, हमें सिरिंज से डर भी बहुत लगता है। सिर्फ आपको डर नहीं लगता, सारों को डर लगता है। बड़ों को भी सिरिंज से डर लगता है क्योंकि बहुत सी वैक्सीन्स बड़ों को भी लगती हैं। जिस तरह कोविड आया था तो आपके अम्मी अब्बू बहुत से लोगों को वैक्सीन्स लगी थी। तो नीडल फोबिया एक नेचुरल चीज़ है। एज ह्यूमंस हमें नीडल्स से डर होता है, सिर्फ बच्चों को नहीं होता, बड़ों को भी होता है। लेकिन अगर आप सिर्फ अपना दिल मजबूत करें तो एक्चुअली वो पेन इतनी ज़्यादा नहीं होती, वो फ्यू सेकंड्स की पेन होती है। तो बच्चों के लिए जब आप वैक्सीन लगवाने जाओ तो फोकस करो कि ये थोड़ी सी फ्यू सेकंड्स की पेन से मैं इतनी बड़ी बड़ी डिजीज़ से बच जाऊँगा। जब आप ये सोचोगे तो आपको पेन नहीं होगी। थैंक यू डॉक्टर साहिबा। डॉक्टर साहिबा, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि वैक्सीन के बाद आपको टेम्परेचर या पेन भी होती है क्या? जी मीनू, मैंने आपको बताया कि वैक्सीन क्या है, वीकेंड जर्म्स हैं और बॉडी उसके अगेंस्ट एक इम्यून रिस्पॉन्स माउंट करती है। तो एक तरह से अगर मैं आपको आसान तरीके से समझा दूँ तो वैक्सीन के साथ एक मिनी डिजीज़ आप इंट्रोड्यूस करते हो। तो उसके बाद फीवर होना या वैक्सीन की साइड पे पेन होना, जो कि इन्फ्लेमेशन का नतीजा है, वो एक कॉमन चीज़ है। और एक तरह से उसका ये भी मतलब होता है कि जो वैक्सीन आपको लगी है वो बॉडी में वो रिस्पॉन्स बना रही है जो आप चाहते थे कि बॉडी में वैक्सीन वो रिस्पॉन्स बनाए। लेकिन जब भी आप वैक्सीन लगवाओगे, आपके वैक्सीनेटर या आपके डॉक्टर जो आपको वैक्सीन लगाएंगे वो आपको पैरासीटामोल भी लिख के देंगे या पेनाडोल, जिसको खाने से आप इन सिम्टम्स पे पेन को, बुखार को कंट्रोल कर सकते हो। और वैसे अमूमन ये सिम्टम्स ज़्यादा से ज़्यादा भी चलें, पेन, बुखार, यही कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं, तो वो 24-48 आवर्स से ज़्यादा नहीं चलते। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहिबा। डॉक्टर साहिबा, ये इतनी ज़्यादा वैक्सीनेशन क्यों है? क्या एक ही दफ़ा में नहीं लग सकती? जी अनफॉर्चुनेटली मीनू, लेकिन आप इसको इस तरह देखो कि देखो डिजीज़ेस कितनी ज़्यादा हैं, तो उसके मुकाबले में वैक्सीन्स बहुत कम है। और मैं भी विश करती हूँ कि काश एक ऐसी मेगा वैक्सीन होती जो लगा के हम सारी डिजीज़ेस को जो है कवर कर लेते। लेकिन हर जर्म की अपनी वैक्सीन होती है, क्योंकि आप एक वन स्टॉप सॉल्यूशन सारे जर्म्स का बना नहीं सकते हो। तो लेकिन अब जो है नंबर ऑफ़ वैक्सीन्स कम भी हुई हैं क्योंकि बहुत सी कॉम्बिनेशन वैक्सीन्स भी आ चुकी हैं। आप बच्चे इस तरह से लकी हो, हमें छोटे होते 3-4 डिजीज़ की अलग-अलग वैक्सीन्स लगती थी, आपको एक साथ लगती हैं। और दूसरा आपका क्वेश्चन कि आपको रेगुलर इंटरवल से भी वैक्सीन्स लगती हैं, और इसकी वजह ये है कि जब मैंने आपको पहले बताया था ना कि वैक्सीन्स बेसिकली एक मिनी डिजीज़ हैं और आपके इम्यून रिस्पॉन्स को बेहतर करती हैं। तो कुछ देर बाद जिस तरह हम कोई चीज़ पढ़ें तो हमें भूलना शुरू हो जाती है ना, तो बॉडी को भी इसी तरह इम्यूनिटी भूलना शुरू हो जाती है। तो थोड़ी देर बाद जिस तरह आप क्लास में करते हो, जो चैप्टर आपने पढ़ा होता है उसको कुछ देर बाद दोबारा से पढ़ते हो, आपको ज़्यादा बेहतर याद होता है। फिर जब आप तीसरी दफ़ा पढ़ते हो तो आपको पक्का याद हो जाता है। तो इसी तरह वैक्सीन की भी पहली डोज से आपका कुछ इम्यून रिस्पॉन्स आता है, दूसरे से बड़ा अच्छा आता है और तीसरे से तो बहुत ही अच्छा आता है। तो इसलिए वैक्सीन्स को बाज़ दफ़ा हमें रेगुलर इंटरवल्स पे बूस्ट करना पड़ता है। इसको कहते हैं बूस्टिंग। जिस तरह आप अपने लेसन को बार बार पढ़ते हो ना, तो आप अपनी मेमोरी को बूस्ट करते हो। इसलिए वैक्सीन्स की सेकेंड, थर्ड या बाज़ दफ़ा फोर्थ डोज
उस डिज़ीज़ के अगेंस्ट आपकी इम्यूनिटी को, आपकी रेजिस्टेंस को बूस्ट कर रही होती है, इसलिए ये ज़रूरी है। बूस्टर शॉट का तो मैंने आपसे पूछना ही था, लेकिन चलें आपने पहले ही बता दिया। अच्छा ये बताएं, क्या हर चीज़ की वैक्सीन होती है, जैसे मुझे ज़्यादा सर्दी ना लगे? गुड क्वेश्चन। आई विश हर चीज़ की एक वैक्सीन होती तो दुनिया कितनी अच्छी होती, लेकिन ये जो आपने कहा मुझे सर्दी ना लगे, वो बाज़ दफ़ा तो नेचुरल रिस्पॉन्स होता है। अगर बाहर का मौसम ठंडा है, आप मरी गए हुए हो, बर्फ़ों में खेल रहे हो, तो सर्दी लगनी है ना, उसके लिए तो वैक्सीन ही। हाँ, अगर आपको सर्दी हाई ग्रेड फ़ीवर की वजह से लग रही है तो हो सकता है वो फ़ीवर किसी ऐसी डिज़ीज़ की वजह से हो रहा हो जिसकी वैक्सीन मौजूद हो। जिस तरह पिछले दिनों लास्ट कपल ऑफ ईयर्स में कोविड बहुत फैला था, उसमें हाई ग्रेड फीवर होता था, उससे लोगों को सर्दी लगती थी, लेकिन वो एक डिज़ीज़ थी तो उसकी वैक्सीन मौजूद थी। तो सर्दी लगना मीनू हर दफ़ा डिज़ीज़ नहीं होता, समटाइम्स इट्स अ नेचुरल रिस्पॉन्स। तो हाँ, अगर फ़ीवर की वजह से आपको सर्दी लग रही है और उस फीवर की कॉज कोई जर्म या डिज़ीज़ है तो हो सकता है उसके अगेंस्ट वैक्सीन मौजूद हो। थैंक यू फॉर क्लैरिफाइंग। क्या हम वैक्सीनेशन के बाद भी बीमार हो सकते हैं? जी मीनू, उसकी भी पॉसिबिलिटी है। ये 2-3 तरीके से हो सकता है। एक तो जैसा मैंने आपको बताया, जो वैक्सीन ने आपकी नेचुरल इम्यूनिटी इंड्यूस की थी, थोड़ी देर बाद आप भूलने लगे। जिस तरह आपने कोई चैप्टर पढ़ा और आप भूलना शुरू हो गए, आपने उसकी रेपिटेशन नहीं की, आपने बूस्टर डोज नहीं लगवाई, तो आपकी इम्यूनिटी फॉल कर गई। इसमें भी ये है कि बहुत सी दफ़ा ये होता है कि चाहे आपने टोटली पूरी वैक्सीन नहीं लगवाई, उसकी बूस्टर डोज नहीं लगवाई, हाँ, तो फिर आपको डिज़ीज़ हुई, लेकिन उसका सेवेरिटी इतनी ज़्यादा, वो इतनी शदीद नहीं होगी। बाज़ वैक्सीन्स ही ऐसी हैं, जिस तरह आप बच्चों में टाइफाइड की वैक्सीन रेगुलरली लगती है, जिसकी नेचुरल ड्यूरेशन ऑफ इम्यूनिटी ही 2-3 साल होती है, तो वो 2-3 साल बाद रिपीट करनी पड़ती है। और उसके बाद ये है कि बहुत सी डिजीज़ेज़, जिस तरह मैंने आपको कहा, ऐसी हैं जिनकी वैक्सीन ईजाद ही नहीं हुई हुई, तो उसके लिए आपको वैक्सीन लगवानी पड़ेगी। बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि आप अपनी तरफ से वैक्सीन लगवाते हैं, लेकिन इसकी कोल्ड स्टोरेज में या उसमें कोई टेक्निकल फॉल्ट आया होता है कि वो वैक्सीन इनइफेक्टिव हो गई होती है, तो फिर ज़ाहिर सी बात है जब आपको वैक्सीन लगेगी, क्योंकि वो वैक्सीन इनइफेक्टिव थी, तो उसका वो रिस्पॉन्स नहीं आएगा। लेकिन जितनी भी स्ट्रॉन्ग वैक्सीन हो, थोड़ी देर बाद, चाहे वो 10 साल में हो, 5 साल में हो, बॉडी उसकी इम्यूनिटी को भूलना शुरू हो जाती है, इम्यूनिटी फॉल करती है। इसलिए मेजॉरिटी वैक्सीन्स में ये कहा जाता है, जैसे हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन है, कि आप इसको रेगुलर इंटरवल्स पे, फॉर इंस्टेंस हर 10 साल के बाद लगवाते रहें। कुछ डिजीज़ की भी नेचर होती है, फॉर इंस्टेंस चिकन पॉक्स आपको एक दफ़ा डिज़ीज़ हो जाए या आपका कोर्स वैक्सीन का पूरा हो जाए तो उसके चांसेस होने के बहुत कम होते हैं। सो डिज़ीज़ पे भी डिपेंड करता है। बाज़ डिजीज़ जिस तरह टाइफॉइड है, वो टाइफॉइड किसी को हो भी जाए तो उसका ये मतलब नहीं है कि उसको लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी आ जाए, उसको रिपीटेडली भी हो सकता है। टाइफॉइड की वैक्सीन के साथ भी यही है, उसकी शॉर्ट लिव्ड इम्यूनिटी होती है। तो इसकी वैक्सीन के बाद डिज़ीज़ होने की बहुत सी वजूहात हैं, जिसमें वैक्सीनेशन फेलियर, इनएडिक्वेट वैक्सीनेशन, डिज़ीज़ की नेचर वगैरह वगैरह शामिल हैं। डॉक्टर साहिबा, जो आजकल हमें वैक्सीन लग रही हैं, क्या वो हमारे अम्मा अब्बा को भी लगी हुई थी? गुड क्वेश्चन। अच्छा जी, वैक्सीन देखो बेटा टाइम के साथ डेवलप होती हैं, तो बहुत चांसेस हैं कि जो आजकल आपको वैक्सीन लग रही हैं वो आपके अम्मा अब्बा को ना लग रही हों। जैसे आपके अम्मा अब्बा जब छोटे थे, मैं भी जब छोटी थी, चिकन पॉक्स की वैक्सीन नहीं थी, सारों को चिकन पॉक्स हुआ करता था, मुझे भी चिकन पॉक्स हुआ, तो वो वैक्सीन इन्वेंट ही बाद में हुई। अब और बहुत सी वैक्सीन इंटरेस्टिंगली आपके अम्मा अब्बा को लगी होंगी जो आपको नहीं लग रही। फॉर एग्ज़ाम्पल स्मॉल पॉक्स का मैंने ज़िक्र किया था आपकी फ्रेंड के साथ एक और इंटरव्यू में। तो स्मॉल पॉक्स जो है वो डिज़ीज़ होती थी जो आपके पैदा होने से पहले थी, और वो बहुत ख़तरनाक बीमारी होती थी, और अल्लाह का शुक्र है कि अराउंड 78-80 में वो इरेडिकेट हो गई थी। ये मैं पिछली सेंचुरी की बात कर रही हूँ। 80 से पहले जितने बच्चे होते थे उनको स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन लगती थी, लेकिन एक दफ़ा जब वो दुनिया से इरेडिकेट हो गई तो देयर वाज नो नीड फॉर इट, तो वो वैक्सीन्स नहीं लगती। लेकिन ऑन द होल जूं नई वैक्सीन्स इन्वेंट हो रही हैं, तो हमारी जो वैक्सीन्स की आर्मी है वो बढ़ती जा रही है, और चांसेस ये है कि फ्यूचर के जो बच्चे होंगे उनको आपसे भी ज़्यादा वैक्सीन्स लगेगी, अनलेस कोई इस तरह की सिचुएशन हो कि वो डिज़ीज़ ही दुनिया से गायब हो जाए या इरेडिकेट हो जाए।
پھر اس کی ویکسین کی ضرورت نہیں رہے گی. ہمارے اماں ابا کے ویکسینیشن کے نشان ہیں بازوؤں پہ, کیا ہمارے بھی ہو جائیں گے؟ جی یہ وہی نشان ہے جو اسمال پاکس ویکسین کے تھے. تو کیونکہ آپ لوگوں کو, آپ کی جنریشن کو اسمال پاکس ویکسین نہیں لگ رہی کیونکہ ایریڈیکیٹ ہو گئی ہے, تو آپ کو یہ نشان نہیں پڑیں گے. ابھی ایک چھوٹا سا نشان ہوتا ہے بی سی جی ویکسین کا. بی سی جی ویکسین آپ کو بھی برتھ پہ لگی ہوگی, یہ ٹی بی کے اگینسٹ ویکسین ہوتی ہے, اور اس کا ایک بہت چھوٹا سا نشان پڑتا ہے جو بہت سی دفعہ آپ کے ڈاکٹر چیک بھی کرتے ہیں دیکھنے کے لیے کہ بی سی جی کی ویکسین لگ چکی ہے اور کیا اس کا رسپانس آ چکا ہے. تو گھر جا کے آج اپنا آپ وہ مارک دیکھنا, وہ آپ کے بازو میں یہاں پہ یا یہاں پہ آپ کو مل جائے گا. ڈاکٹر صاحبہ اب کچھ کویشچنز ویکسینیشن کے علاوہ. جی پوچھیں. بچوں کو کانسٹیپیشن کیوں ہوتی ہے؟ ہاں ایکسلنٹ. سو بچوں کو کانسٹیپیشن اس لیے ہوتی ہے کہ وہ, آپ اپنا 14 اگست والا پوڈ کاسٹ یاد کریں جس میں آپ ساروں نے ریزولوشن بنائی تھی کہ آپ فروٹس اور ویجیٹیبل زیادہ کھائیں گے. تو آج کل بچوں میں جو کانسٹیپیشن زیادہ ہو رہی ہے, یا کسی میں بھی اگر کانسٹیپیشن ہو جائے, تو اس کا مطلب ہے وہ ڈائٹ میں فائبر کم لے رہے ہیں. اور فائبر کن چیزوں میں زیادہ ہوتا ہے؟ فروٹس میں, ویجیٹیبلز میں, پھل سبزیاں, جو ہول گرین آٹا آپ کا یا گرینز ہوتے ہیں جو بہت زیادہ چھانا نہیں گیا ہوتا, اس میں فائبر ہوتا ہے. اور کانسٹیپیشن کرنے کا بہت اچھا طریقہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ ریفائنڈ فوڈز لیں. اور ریفائنڈ فوڈز کہاں پہ زیادہ ہیں؟ بیکری آئٹمز میں اور فاسٹ فوڈز جو سارے رفیج کے بغیر بنے ہوئے ہیں. تو کانسٹیپیشن سے بننے کا وہی طریقہ ہے جو آپ کا 14 اگست کا ریزولوشن تھا, ایٹ ہیلدی, زیادہ پھل کھائیں, زیادہ سبزیاں کھائیں, تو آپ کو کانسٹیپیشن انشاءاللہ نہیں ہوگی. پانی زیادہ پئیں. چلیے ڈاکٹر صاحبہ, آج گھر جا کے میں چاٹ بناؤں گی جس میں فائبر زیادہ ہیں, کاربوہائیڈریٹ زیادہ ہیں اور پروٹینز بھی بہت زیادہ ہیں. میرے تو منہ میں پانی آ گیا. چاٹ بنا کے مجھے بھی کھلانی ہے, ٹھیک ہے. تو فائبر زیادہ بیٹے ہوگا فروٹ چاٹ میں, جس میں آپ سیب ڈالیں گے, امرود ڈالیں گے, آم ڈالیں گے, کیونکہ یہ سارے فائبرس فروٹس ہیں. آپ لوگوں کا جو فیوریٹ فروٹ ہے بنانا, اس میں بہت زیادہ فائبر نہیں ہوتا, اس میں دوسری چیز ہوتی ہے, اس میں سٹارچز اور کاربوہائیڈریٹ زیادہ ہوتے ہیں. تو بہت اچھا فوڈ ہے, اٹ گیوز انرجی ٹو یو. اس میں پوٹیشیم بہت زیادہ ہے لیکن فائبر بہت زیادہ نہیں ہے. انار میں فائبر ہوتا ہے. اور جو آپ کی پروٹینز والی چاٹ ہے وہ یمی, وہ آپ کی چنا چاٹ بنے گی کیونکہ اس میں لینٹلز ہیں, اس میں ریلیٹیولی پروٹینز کا کانٹینٹ زیادہ ہے. لیکن اگر کوئی آپ چاٹ سوچ سکتے ہو جس میں آپ بوائلڈ ایگ ڈال لو یا اس میں منس میٹ ڈال لو, کیونکہ جو پروٹین جس کو ہم فرسٹ کلاس پروٹینز کہتے ہیں وہ ایگز میٹ میں سب سے زیادہ ہوتی ہیں. تو مینو یہ چاٹ بناؤ نا, تو میرے ساتھ شیئر ضرور کرنی ہے. اب تو مجھے بنانا پڑے گا. جی. بعض بچوں کے کان بار بار خراب ہو جاتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ جی اس کی وجہ جو ہے, جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا, جو ٹاڈلرز ہوتے ہیں, پہلے میں آپ کو بتا دوں کان کس طرح خراب ہوتے ہیں. سو کان یوزلی باہر سے نہیں خراب ہوتے, جو مڈل ایئر انفیکشنز ہوتی ہیں باہر سے. یہ ہاں سوئمنگ کرتے ہوئے جس کو ہم اوٹائٹس ایکسٹرنا کہتے ہیں, جو آپ کا کان ہے اس کی اسکن کے اوپر پرابلمز آ جائیں. زیادہ تر جو بچوں کی آپ کان خراب کی بات کر رہے ہو نا, اس کو ہم اوٹائٹس میڈیا کہتے ہیں. وہ مڈل ایئر انفیکشن ہوتی ہے. وہ کان کا وہ پارٹ ہے جو آپ کو ایسے بظاہر نظر نہیں آتا, آپ کے کان کے پردے کے پیچھے ہوتا ہے. اور وہ یوزلی خراب ہوتے ہیں گلے کے بعد, کیونکہ ایک باریک سی ٹیوب ہوتی ہے جس کو ہم یوسٹیشن ٹیوب کہتے ہیں, جو آپ کے گلے سے آپ کے کان تک پہنچتی ہے. اسی لیے جب آپ سوالو کریں تو آپ کو لگتا ہے نا آپ کے کان کھل گئے ہیں, اس لیے کیونکہ وہ ٹیوب کھلتی ہے اور وہ پریشر کو ایکویلائز کرتی ہے. تو یہ ٹیوب اپوزٹ ڈائریکشن میں انفیکشن بھی لے کے چل سکتی ہے. تو اگر گلا خراب ہوا ہو یا ٹونسلائٹس ہے یا تھروٹ میں آپ کے جرمز ہیں تو وہ کان تک کیری بھی ہو سکتے ہیں. کچھ چیزوں میں ایسی فیکٹرز ہوتے ہیں جو آپ کو کان کی انفیکشن کو پری ڈسپوز کرتے ہیں, آپ کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. یہ چھوٹے بچوں میں جو لیٹ کے باٹلز لیں, کیونکہ دودھ بعض دفعہ ٹرکل کر سکتا ہے اس یوسٹیشن ٹیوب سے کان میں, اور پھر وہ کلچر اس میں بیکٹیریل گروتھ آ سکتی ہے. بعض بچوں کی وہ یوسٹیشن ٹیوب ویسی بہت ہاریزونٹل سی ہوتی ہے, تو وہ ویسی ذرا زیادہ پرون ہوتے ہیں کانوں کی انفیکشن کے. تو اگر کانوں میں انفیکشن ہو جائے, ٹیک دیٹ ویری سیریسلی, کیونکہ ان چیکڈ انفیکشن جو ہے بچوں کے کان کے پردے کو افیکٹ کر سکتی ہے, اس کو وہ بریک کر سکتی ہے, اس کو پرفوریٹ کر سکتی ہے, سوراخ کر سکتی ہے اس میں, جس سے ہیئرنگ امپیڈ ہو سکتی ہے. تو کانوں کی انفیکشن کو بہت سیریسلی لینا ہے. یہ میرا میسج آپ سے زیادہ آپ کے پیرنٹس کے لیے. امید ہے وہ سن رہے ہوں. میں نے اکثر اسکول میں دیکھا ہے کہ بچوں کے ناک سے خون نکل رہا ہوتا ہے.
اس کی کیا وجہ ہے؟ اچھا، یہ بھی آپ کا بہت اچھا کویشچن ہے، کیونکہ بہت سے بچوں کا یہ ہوتا ہے اور اس کے بارے میں بہت مسکنسیپشن ہے. لوگ سمجھتے ہیں بلڈ پریشر ہائی ہے، گرمی زیادہ لگ گئی ہے، کوئی گرم چیز کھا لی ہے. اس کی وجہ میں آپ کو بتاتی ہوں. اگر آپ اپنا ناک دیکھو نا تو دونوں سائڈ پہ آپ کے نوسٹرلز ہیں اور بیچ میں یہ ایک وال ہے جسے ہم سیپٹم کہتے ہیں. اسے کیا کہتے ہیں؟ سیپٹم. نیزل سیپٹم، رائٹ. تو سیپٹم اندر سے بوتھ فرام دا رائٹ اینڈ لیفٹ سائڈ اس کی بلڈ سپلائی بہت اچھی ہے. اس میں بہت سے بلڈ ویسلز ہیں، ٹھیک ہے. اگر یہ جو ناک کا سیپٹم ہے وہ ڈیمیج ہو جائے، کسی نے اپنے ناک کو چھیڑا یا نوز پکنگ کی، بچے کرتے ہیں نا، دے پک دیئر نوزز سم ٹائمز، اور یہ سینٹر والا پارٹ ڈیمیج ہو گیا تو میں نے آپ کو کیا کہا ہے، اس میں بلڈ سپلائی بہت اچھی ہے تو یہ بہت بلیڈ کرنا شروع ہو جاتا ہے. اور پھر یہ ہوتا ہے جب یہ ہیل کرتا ہے تو اس کے اوپر اسکیب بنتا ہے. جس طرح اگر آپ کی اسکن پہ کٹ لگ جائے تو ایک اسکیب بنتا ہے جو ڈرائی سا ہوتا ہے. ناک کے اندر جب بنتا ہے تو وہ اریٹیٹ کرتا ہے. تو اریٹیشن سے آپ کیا کرتے ہو، اس طرح کر کے آپ کا ناک رب کرتے ہو، یا بہت سے بچے اس اسکیب کو پک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، دین اٹ ری بلیڈس. اس کا علاج میں آپ کو 2 اسٹیپس میں بتاتی ہوں. اگر آپ کے کسی اسکول میں بچے کو نوز بلیڈ ہو جائے تو اٹس امپورٹنٹ کہ بلیڈنگ کو روکا جائے، کیونکہ اگر بہت ایکسیسو بلیڈنگ ہو تو وہ ڈینجرس بھی ہو سکتی ہے. اور اس کا طریقہ یہ ہے، آپ بچے کو فرسٹ ایڈ دیں. کیسے؟ اس کو ناک کو پنچ کر دیں، ٹھیک ہے. اس کو ری ایشور کریں، اسے بولے گھبرانا نہیں، آرام سے بیٹھ جاؤ، منہ کھول کے لمبے لمبے سانس لو، منہ سے سانس لو. جب آپ پنچ کرتے ہیں تو پریشر جو ہے بلیڈنگ کو روک دیتا ہے. سو وہ آپ اسی وقت اس بلیڈنگ کو سٹاپ کر سکتے ہو جسٹ بائی گیونگ پریشر. اور دوسرا جو میں نے آپ کو کہا کہ آپ نے جو اسکیب بنا ہوا ہے اس کو نیچرلی ہیل ہونے دینا ہے. تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی تھوڑی سی آئنٹمنٹ لے کے، آپ اگر بڑا بچہ ہے تو وہ خود مینیج کر لے گا، ورنہ اس کے پیرنٹس تھوڑی سی اپنی انگلیز پہ لگا کے ادھر اور ادھر لگا کے ہلکا سا ناک کو رب کر دیں، تاکہ اندر جو اسکیب بن رہا ہے نا وہ سافٹ رہے، اریٹیٹ نہ کرے اور نیچرلی ہیل ہو کے وہ جو زخم بنا ہوا ہے وہ کیور ہو جائے. تھینک یو. ویلکم. بچوں کے لمبے قد اور بڑھنے کے لیے کیا چیزیں ضروری ہیں؟ اوکے، گڈ کویشچن. اچھا جی، اب جو قد ہے نا ہمارا وہ بیسکلی جینیٹکلی ڈٹرمنڈ ہوتا ہے. سو جو آپ کی پیرنٹل ہائٹ ہے وہ آپ کی جینیٹکس میں ریفلیکٹ ہوتی ہے. لیکن اگر آپ اچھی نیوٹریشن نہیں لوگے، میل نرش کوئی بچہ ہوگا تو وہ اپنا وہ جینیٹک پوٹینشیل جو اس کو اچیو کرنا چاہیے وہ نہیں کر سکے گا. تو رادر دین جس طرح ہمیں بھی لوگ آ کے پیرنٹس آ کے کہتے ہیں کوئی دوائی دے دیں ہمارے بچے کا قد بڑھ جائے، اس کا کوئی ون سٹاپ سمپل سلوشن نہیں ہے. بچے کا قد جینیٹکلی ڈٹرمنڈ ہے. وہ میں ان کو کہتی ہوں وہ اسی طرح جس طرح آپ مجھے آ کے کہیں کہ میری آنکھیں جو ہے نا وہ براؤن ہے، اس کو بلو کر دیں، کوئی دوائی بتا دیں، وہ نہیں ہو سکتا. لیکن ضروری یہ ہوتا ہے کہ جو اللہ میاں نے آپ کا پوٹینشیل رکھا ہے ہائٹ کا، اس سے آپ فال شارٹ نہ کرو، ٹھیک ہے نا. جو آپ کی ہائٹ ہونی چاہیے جینیٹکلی اس سے کم نہ، وہ جینیٹک ہائٹ آپ اچیو کرو. تو اس کے لیے ایک تو میں نے کہہ دیا آپ نیوٹریشن اچھی رکھو، پروٹین انٹیک آپ اپنا اچھا رکھو، ہیلدی ایکٹیویٹیز میں انڈلج کرو، ہر وقت سیل فون لے کے اور ٹیبلٹس لے کے اسکرینز نہ دیکھو، باہر نکلو، دوڑو کودو، ہیلدی ایکسرسائز کرو، باہر جا کے آؤٹ ڈور ٹائپ ایکٹیویٹی میں پارٹیسپیٹ کرو. تو ایم آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ جو اللہ میاں نے آپ کا قد لکھا ہے آپ کے جینز میں اس سے کم آپ کی ہائٹ نہ ہو. ڈاکٹر صاحبہ، آپ نے میرے کوشچنس کے آنسرز اتنے اچھے سے دیے ہیں. آئی ایم سو امپریسڈ. تھینک یو. یو ویلکم. آئی ہوپ وی میٹ اگین مینو. میم ریئلی سون. ایکسلنٹ، انشاءاللہ. آپ کو کڈ اسپیشل پوڈ کاسٹ کیسا لگا ہمیں کامنٹس میں بتائیں، اور لائک کریں اور شیئر بھی کریں. بائے.